इमामुल मुरसलीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी पिंजर नेमतुना परवरदिगार आलम अब बंदगान उदावेगी जुकुम बंदगान रमजान मियाश्ती की परवरदिगार आलम की हुक्म वाले अमाल की और रोजे सकी अब अच्छे पहला सकला रमजान मियाश्ती की परवरदिगार आलम पर बंदगान बांधे निगाह के दरकराम वाला निगाह की नजरे करम के कलाम से परवरदिगार आलम की बांदार वाले नजरे करम पर फरमाना और बांदाना अज़ाब साके यानी अज़ाब आपका सरजरी इधर के चीज तुम प्रकाश वाले परवरदिगार आलम निगाह मिसाल के तौर पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यो इनके बच्चे ने अमल मौजूदा है यो कास ते अनाराशी अनाउबाड़ी से दराउल के बच्चे हुए होते सके वक्त में आग बच्ची प्लार दराशी आग बच्चों ने लाड़ दे बच्चे नजार के आया क्या मजाल था सब प्लार मम के बच्चे हुए सकला प्लार मम के बच्चे ने शुरू है कल के यो बंदार ने परवरदिगार आलम दफल कराम वाला निगाह होगी दुनिया अज़ाब से शरीर ويا مسكلا رمضان میاشت وقتی داخل روزه بسازل کی یا روزه سازل دواجه انسان فایلا یوکسم تا بدبو ہوئے آب بدبو परवरदिगार आलम मुश्क व अंबार खुशबू के तब्दील हुई मलाइके बरदी बांदा आप खुशबू पर रसी तुम दसान रोजा सत्य रोजे दौरान जब कोई की बदबू बेहतरी आराम परवरदिगार आलम खुशबू की तब्दीली दरियाम कुमिन आयत की परवरदिगार आलम ये जुकुम का साल परवरदिगार आलम इताअत की दुनियाश्त के रोजे सती अबोध पर अबोध आसमान और मलाइके इस्तग़फार करो आसमान और मलाइके सकला चार बार इस्तग़फार होगी द अबू जिक्र काबुल जिक्र देरत की ना यानी द अबू इस्तग़फार मुंह पर हक के काबुल करे यानी तो कुरान है माफी बिया यही सल्लल्लाहु इन आयत परवरदिगार आलम को फरमाना बलेगी परवरदिगार आलम कभी आकादित जन्नत पर अब उनका सामने पर इस्तग़फार की हुक्म रोजे से तो इस्तग़फार की जन्नत को की दोस्तों ज़्यादा नहीं है रसूल अल्फाज ने वही जन्नत को सजावटी की तैयारी की व अहकाम पर हुक्म रोजे से दार सलमान में आया इंजाम इनायत वे सकला आखिरी रमजान परवरदिगार आलम बंदगान
Musam lak saas mo sa Israel kare wena ma ragas okay sukumu tolna siyat bulanka और तभी से मुसा सारे बाजार दरवाजे बताएगा सभी वापसी दरवाजे बाजार से बोला पहला कुम्यास कुम दौरे आला नमाज उम्मत तो रसियात मुनाफा मुसा अलैहिस्सलाम सभी वक्त राशि बाजार दरवाजे के मौजूद थे बाजार दरवाजे बोला कि उकास तेरे नहीं बचे हम सारे अब कासी वाइदर मूसा अलैहिस्सलाम रखे ऊपर गए और दिगारा माबूल दिन उम्मत टोल राजियात गुनाहगार कास वाइदर तनेबादी और दिगारा माता उस दिन उम्मत की टोल ना नेक कास दे वाला उम्मत उस माता और दिगारा अपना तवीन सकला मकाम द बाजार दरवाजा बंदी की कुमटोल ना आखिरी कास के सरावजी आवाज वकर इबाद बाद द उम्मत टोल ना बेहतरीन और नेक कास माता जाल सलाम जज़ा मकाम से सकला दरवाजा बंदी की बाजार वेरी गली युकास ते रवान दे जिस राम ओढ़ के बाजार दरवाजे के दराना सीधा आखिरी कास्ते सोचो कि हम आवाज कास्ते से कुमी सबीली लगे कुम टोल अजियात बना अगर वो लगी उम्मत बत्तर खल्क के वो शुमार वो आवाज कास टोल का बेहतरीन बंदगार खुदा को शुमार करे सारे सलाम बरकत के सवाल की परवरदिगार 10 इंसेशन सकला का सभी फोटो नसियात बनाकर उसके टोल नसियात नेक और मुतकी और परजगार उतार निश्चय का मतलब ये उतारो ये ना सबने रहमत ना नाम लगे तो मां रफल मौजूदी के ना आवे योदा ओबला दोस्तानो दा टोल हर सने दाप सोच बांधी फिक्र बांधी और बुनियाद बांधी मौला अलैहिस्सलाम बिगा पढ़ावल मफहूम इदारे मौला अली गेट्स योगास के कला नेक सोच वकी आगा अजर और योगास के नेक कार वकी दागा अजर अनेक सोच से चलकड़े दे आगा अजर ज्यादा वेदे वे अनेक सोच भी के आगे बल चुप शामिल नहीं नवर के रियाज नवर के शोहरत नवर के नामाज जमाई बस दान से सोच के अब खाली सोच हुई तो आजी कुम सोचते दागम आजम एक अमाना ज्यादा यानी खबर आपसे शेर खबर सोच और फिक्र दे तफक्कुर दे और दुनिया खबर मूसा अलैहिस्सलाम ने भी से कहा था कैस का बाजार दरवाजा खुला करा बच्चे वक्त ना ले बाजार दरवाजा खुला शी मका गुरुना मैंदलू दी बच्ची और ना तपोस वगर सबब जानदा तोरा कटर गुरुना दी आया की दुनिया की गुरुना कटम से शेषता और कनिष्ठा तो ये और बच्चिया गुरुना कटम से शेषता इससे शेष
تا ما څه کار نه دی کړی اصله کې کومه قیمتیا دي چې قیمت جوړ باندې وته وایي او قیمت په چا ورګه ځنه خلک څه شي خپل ګناه باندې او چې څوک خپل ګناه باندې فخر کوي پروردگار عالم آکاش کا بدتر سے بدتر عذاب کی हमदा मूसा अलैहि सलाम ने कोई तुर तरवान दे यो कास निमत तराश रटी है मूसा खुदा ने तपोस वका और जैसे जन्नतियां और जन्नतियां वापस के दौर तक जवान मिलाओ शी सुतन जन्नती साफा पर बिया बंसर कबिया दो दरे जली जकला तपोस करे और दाला कास तो बिया मूसा अलैहि सलाम तो ही सुरमा खुदा गुनाह करी मा खुदा गुनाह دور گناہانوں باوجود ہم سن جانتی ہیں کہنا تاپوسو کرتے ہیں موسیٰ علیہ السلام سے کلا فرودی علیہ السلام پر جاہ کی جاہ خبر وقت دخدے دور دیئے انسر اے موسیٰ ماں باندہ دوریت سے تماما وما خدے تانا ہی واجدار ما خدے تانا ہی واجدار سگیرا کدا دارت کلا زخدے تتا گناہانو باری پردہ عشم ما ندیتا ما باندہ تا پاتا نوار ما نمائندیتا پاتا نوار مار اپنے گناہانی خلق کو مخ کی ویلے بیان یعنی نبی کو مخ کی ویلے بیان کی موسیٰ علیہ السلام پر ورگار اللہ بتا نبی ہے روزہ کو چاہتا نوی ہے اپکا وہی ماتا پاتا رہتی چاہتا نوی ہے کلام دا باندہ اگر جمع معاف کرا دے کتا کو مخی کلام دا ظاہری گی ندی بندہ رستر کی ٹیٹی بھی زنوانا سلما باندہ دا نبی ستر کو کیم ٹیٹی خدا یہی زنوانا سلما باندہ دا ما نبی ستر کو کیم ٹیٹی دوستانو تا میخواد سکر آبداوان یو کی کنا بیا یوزے کچینی سلما خدا کو کیف رابا سکر آبداوان اپنا کی نام جیسے مختلف گناہوں جنوں کی شرکات کا مختلف گناہوں کی اقل فقر سر اقل کیسے تیری دوستا مولا یہ جو بہت ادارے سے خال گناہ دواج جہنم تنسی گناہ بنے فقر کول دواج جہنم بیا موسیٰ علیہ السلام دے راوان یو کاس تراشی ورطی اے موسیٰ غیر تاپوس وکا زبا دور اڈر بناگار میں اور الحمدللہ پر نبیلو زبویا زد دور اڈر بناگار میں اگا بہتینا ما سرات شکا میم نشتا نار سا دولات کا میشتا نار سا عزت کا میشتا نار سا شہرات کا میشتا ہیچ کی کا میر سا نشتا نعمتونا ارمان دے فراوانی دے گزرتا اور اپنے حکومہ وجدنی سے رابط خلق عذاب کی نمارے لئے عذاب کرتی موسیٰ علیہ السلام کلا دا خبرہ در برگاہ کی پیش کلا پردگار عالم دا وردوین سما بندانا اس وقت آیت نمونس کہے کہ نر کیا ماتا سجدہ کہے ہو کہ نر کیا آقاز نا موسیٰ تپوس وگا وردوین سے سجدہ بلنا کا ہمیں خدای ملوک سر بدترین عذاب کے مبتلا کرے سر سجدے کو لذت دے اقام دا مقصد ہے دوستانو جنے خلق کو تا توفیق نہ ملوی سرا مسجد تراشی یا موجود اور سچا تا توفیق ملوی کی اقا دخلے عذاب کی ندی کہ جنے قادر دنیا ہار چھے اور سر آدھی خود سجدے توفیق ورسا نشتا سجدے لذت تو نفذے قصد بدترین عذاب کرتا خبرو کینا زخلاصا کوم احمدات یو خدای مبارک میاشت رمضان دے خدای رحمت تبکار موتا مندگی گناہ خدای دب میاشت کے اطاعت بندگی و تو خپل گناہانو باندې مغفرت کو خدای رحمان الرحیم دے اور جو خلق تو باقی ہے وہ سر خدای مینا کی محبت دے خپل گناہانو باندې توبہ اور مغفرت کو ورتا ہے اور دویما قبرات خپل کوم گناہان کړي یا بل چاته بیانو نه کوم کسان پر گناه بل چاته بیان کی هغه بیا
حاضر شي خدای د رحمت د ما ګناهونه زیات دي یا بي توبه استغفر الله ربي واتوب اليه من نبي خدای پاک اسماء کې لکه څنګه موسی ته یا راکا سبي ټول نه بدتر کس کو اور بیگی کا ټول نه